बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये आपका सवाल बहुत ही बेहतरीन है, ताकि इस सवाल के जवाब लोगों के इल्म में हो, ताकि उनको पता हो कि हमने यहाँ तक आना है, आगे बॉर्डर लाइन में। जी जी। यहाँ तक तो सुलह सफाई हो सकती है, ज़ौजैन के माबैन दोबारा मामलात हो सकते हैं। ये हमें भी होता उस वक्त है जब बच्चे होते हैं छोटे, जी जी। और जज्बात में आके फैसला कर बैठते हैं, उसके बाद फिर परेशान होते हैं बच्चों की वजह से। हाँ जी। बच्चों की वजह से कि बच्चे सादर है, साहब मर्द है, उन्होंने भी निकाह कर लिया, खातून है उन्होंने भी निकाह कर लिया। आजमाइश जो है इन बच्चों के लिए, बच्चे रुल जाते हैं। जी। ये हमारे माशरे का दुखता हुआ एक पहलू है, बहुत तकलीफ दह ये मामला है। तो सबसे पहले हमें ये पता होना चाहिए कि अगर किसी शख्स ने एक मजलिस में 3 तलाक़ें इस्तेमाल कर दी, एक मजलिस में 3 तलाक़ें इस्तेमाल कर दी, चाहे वो एक साथ 3 तलाक़ कह रहा है या अलग अलग करके कह रहा है, तो तलाक़ मुग़लज़ा इसको कहते हैं। मुग़लज़ा, हाँ, ये गुनाह है, ये गुनाह है, लेकिन तलाक़ वाक़ई हो जाती है। ऐसी तलाक़ देने से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है। अगर कोई शख्स ये अमल करता है तो अब ये दोबारा अपनी ज़ौजा के साथ रुजू नहीं कर सकता। रुजू कब करेगा? अगर ये किसी गैर से निकाह कर लेती है, फिर वो तलाक देता है, इद्दत के दिन गुजर जाते हैं, उसके बाद दोबारा ये निकाह करना चाहते हैं तो अब ये निकाह कर सकते हैं। अच्छा। अब अगर किसी शोहर ने अपनी ज़ौजा को एक तलाक दी, जिसको तलाक रजई भी कहते हैं, एक तलाक दी, अब इद्दत के अय्याम अभी गुजरे नहीं हैं। अच्छा, एक तलाक में भी इद्दत है? हाँ, एक बेहतरीन तरीका यही होता है, जो सुन्नत तरीका भी है, फ़ुक़हा कराम ने भी जो बताया वो तरीका यही है। अगर ज़ौजैन के दरमियान बन नहीं पा रहे, बड़ों ने भी कोशिश की, दोस्तों ने भी कोशिश की कि इनका घर आबाद हो जाए, इनका घर बस जाए, लेकिन फिर भी ये देख रहे कि जहन नहीं मिल। देखिए हमारा दीन बहुत प्यारा है, हर मामले के अंदर हमारी रहनुमाई की गई है। कुरान करीम फ़ुरक़ान हमीद में अल्लाह करीम ने भी इरशाद फरमाया कि अगर तुम्हारी ज़ौजैन आपस में नहीं बनती, मसाइल होते हैं, बड़ों ने भी कोशिश कर ली है, अब तुम्हारे लिए बेहतर है तुम बिल्कुल बेहतरीन अंदाज में अलहदगी इख्तियार कर लो, ताकि लेकिन हुदूदुल्लाह को पामाल ना करो। तब अगर किसी शख्स ने अपनी ज़ौजा को एक तलाक दी, अब बेहतर तरीका ये है कि 3 हैज़ गुजर जाए, 3 माह गुजर जाए, जो इद्दत के तलाक। जी जी। अब एक तलाक, और तलाक भी पाकी के दिनों में देनी चाहिए। अच्छा। अब एक शख्स है जिसने हैज़ के दिनों में, यानी ख़वातीन की जो मखसूस अय्याम होते हैं उनमें तलाक दी, तो इसको इस पर भी गुनाह मिलेगा कि इसने नापाकी के दिनों में तलाक क्यों दी, अगरचे वाक़ई हो जाएगी, लेकिन ये अमल दुरुस्त। अब मैंने अर्ज़ की थी ना पिछले प्रोग्राम में। अच्छा, तलाक हो जाएगी। हाँ, अच्छा। तलाक, बाद लोगों की ये भी कॉन्सेप्ट होता है, वो ये सोचते हैं अगर नापाकी के दिनों में तलाक दी जाएगी तलाक वाक़ई नहीं होती, जबकि ये दुरुस्त मसला नहीं है। दुरुस्त मसला यही है, पाकी के दिन है या नापाकी के दिन है, शोहर ने तलाक दी, तलाक वाक़ई हो जाएगी, 3 तलाक। अभी यही केस 2 दिन पहले मेरे पास आया था, तो मैंने हमारे वही नूर हिदायत में मुफ्ती साहब आते, मुफ्ती अब्दुल रऊफ़ मदनी साहब, उनको रेफ़र किया था। ये कि मैंने अभी जानने की कोशिश नहीं की। देखें, तलाक का मसला फिर आज हमने इसीलिए डिस्कस किया। 2 दिन पहले मेरे जहन में भी था यार इस बारे में सीखना चाहिए, हमें मालूमात लेनी चाहिए, और वो बातें हमारे सामने आ रही हैं जो हमने कभी सुनी नहीं थी। इससे ये ज़ाहिर होता है कि हम बहुत पीछे हैं हज़रत, हम आम आवाम जो है ना, हम बहुत पीछे, हम उलमा इकराम से दूरी इख्तियार कर बैठे हैं, जिसकी वजह से ये तलाक का रुझान बढ़ता जा रहा है। लोग एक तलाक दे देते हैं, एंजॉय करते हुए गुस्से में कहते हैं नहीं चलो ये जायका भी चख लेते हैं, लेकिन उसके बाद बड़े परेशान होते हैं। मेरा सवाल ये है, अगर मिसाल के तौर पे एक शख्स ने एक तलाक दी है आज, फिर वो कुछ अरसे बाद दोबारा 2 तलाक़ें दे रहा है या एक दे रहा है, तो क्या वो तलाक वाक़ई हो जाएगी या एक वक्त में एक सांस में तलाक देनी है? देखिए, मैंने जैसे आज के पिछले सवाल को कंटिन्यू करते हुए आगे जवाब देता हूँ कि एक तलाक दी, तलाक रजई है जी। अब 3 माह गुजर गए, फिर दूसरी दे रहा है, ठीक है ना। अगर दूसरी से पहले रुजू कर लिया, ओके ज़ौजा है। अगर 2 भी दे दिए, अब भी इसके पास इख्तियार है कि रुजू कर ले, ठीक है ना। लेकिन अगर तीसरी दे दी, अब इसके पास इख्तियार नहीं है। एक तलाक दी या 2 तलाक दी, अब ज़ौजैन ने रुजू कर लिया। रुजू का तरीका यही है कि गवाहों की मौजूदगी में या ताल्लुक़ ज़ौजैन जो होता है वो कायम कर लिया, जो मियाँ बीवी का रिश्ता होता है, इस सूरत में रुजू हो जाता है। अच्छा, गवाह का होना लाजमी है? हाँ, नहीं गवाह का होना ज़रूरी नहीं, अगर ताल्लुक़ कायम कर लिया तो ओके, रुजू हो गया है, ठीक है ना।
اب خاتون اگر نہ بھی کرنا چاہے نا مرد کی طرف سے تو رجوع ہو جاتا ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے مرد کو حاکم بنایا ہے، یہ فضیلت عطا کی ہے۔ عقل کے اعتبار سے اللہ نے مرد کو برتری دی، جیسے میں نے پچھلے پروگرام میں عرض کی تھی کہ اوورال جن سے مرد کو اللہ نے جن سے عورت پر فضیلت عطا کی ہے۔ آج میں ہم اوورال دیکھیں بڑے بڑے جو فیصلے ہوتے ہیں، بڑے بڑے جو اتھارٹیز ہوتی ہیں وہ مردوں کے پاس ہی ہوتی ہیں۔ جی پرٹیکولر خواتین ہوتے ہیں جن کو اللہ نے صحیح فتین بنا دیا تھا، ہماری ام المؤمنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ہم تو ان کے قدموں کی جو دھول ہے مٹی ہے اس سے بھی ہم گئے گزرے ہیں۔ تو اسی طرح سے جن سے مرد کو تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فضیلت عطا کی ہے، تو اسی لیے اگر مرد رجوع کرنا چاہتا ہے، اب کوئی خاتون یہ نہیں کہہ سکتی نہیں میں رجوع نہیں کر سکتی، مرد نے رجوع کیا اب ان کا رجوع ہو گیا۔ ایک شخص نے طلاق دی، مثال کے طور پر ایک طلاق دی، اب انہوں نے رجوع کر لیا، اب مرد کے پاس صرف 2 طلاق اختیار باقی بچا ہے۔ ایسا نہیں ہے کہ اس کے بعد 3 طلاق اختیار دوبارہ شروع ہو گیا، اگر 2 طلاقیں دی اب دوبارہ انہوں نے رجوع کر لیا، آپس میں رہنے لگ گئے، اب اگر مرد کے پاس 1 طلاق اختیار بچا ہے، چاہے 40 سال کے بعد 50 سال کے بعد ایک بھی طلاق دیتا ہے تو وہ یہ سمجھتا ہے کہ یار میری 3 طلاقوں کا حق ہے، نہیں، اب اس کے بعد 1 کا حق بچا تھا، 2 طلاق وہ دے چکا تھا اور رجوع کر چکا تھا، اب اگر 1 طلاق 40 سال بعد ایون 70 سال کے بعد بھی 1 طلاق دے رہا تو یہ طلاق واقع ہو جائے۔ اچھا، اب ان کو ان کے درمیان دوری اختیار کرنا یہ ضروری ہوتا ہے، خود سے ہیلے کر کے، خود سے ذہن کو مطمئن کر کے دوبارہ آپس میں رہنے لگ جائے، جائز نہیں ہے، درست نہیں۔ اچھا حضرت، اگر میں کورٹ کی بات کروں، جب اگر اکثر اوقات ایسا ہوتا ہے محترمہ چاہتی ہیں کہ ہم اپنے شوہر سے الگ ہو جائیں، ڈیورس لے لیں، تو وہ کورٹ کے ذریعے کورٹ سے رجوع کرتی ہیں۔ کورٹ بھی آج کل آپ کو پتہ ہی ہے ماشاءاللہ، اللہ پاک سلامت رکھے ہماری کورٹ کو بھی، ہدایت بھی عطا فرمائے، اچھے ٹائم پہ فیصلے کرنے کی توفیق بھی عطا فرمائے۔ وہ شوہر کی اجازت کے بغیر کورٹ کے جج صاحب فیصلہ دے دیتے ہیں، تو محترمہ وہ لے کر گھوم رہی ہوتی ہے میری ڈیورس ہو گئی، اس پہ کیا فرمائیں گے آپ؟ شریعت کیا کہتی ہے؟ قرآن کریم فرقان حمید کو پہلے ہم دیکھیں گے، قرآن سے بڑھ کر تو ہمارے لیے کوئی چیز نہیں، کچھ نہیں ہے جی۔ تو حکم قرآن ہمارے رب کا یہ فرمان ہے والذی بیدہ عقدۃ النکاح، کہ نکاح کی جو گرہ ہے، نکاح کا جو اختیار ہے، اتھارٹی ہے، وہ مرد کے پاس ہے۔ مرد دے گا تو یہ عمل نافذ العمل ہو جائے گا نا۔ اب دیکھیں مثال کے طور پر زوجین کے اندر نہیں بنتی، شوہر زیادتی کرتا ہے، شوہر ظلم کرتا ہے، اب اس کا مقصد یہ تو نہیں کہ عورت کو کچھ اختیار ہی نہیں ہے، وہ ظلم سہتی رہے، تعلق قائم کرنے کی قدرت نہیں ہے، زوجہ کے حقوق ادا نہیں کر پا رہا ہے۔ اب اس کا مقصد یہ نہیں ہے کہ اب بھی خاتون خانہ خاموش ہو کر کے تم دیکھتی رہے اور ظلم و ستم کو سہتی رہے، نہیں، دین اسلام نے اس کو یہ اختیارات عطا کیے ہیں خلا کی صورت میں۔ جہاں یہ صورتحال ہوتی ہے، خاتون کو یہ حکم دیا گیا ہے کہ تم خلا کا دعویٰ دائر کرو، جا کر کے کورٹ میں خلا کے بارے میں کہو، اور مرد نے جو حق مہر دینا ہے اس سے دستبرداری اختیار کر لے یا کچھ مزید مال دے دے، اس مال کے عوض میں عورت کو طلاق دے دے، یہ دونوں طرف سے ہوا ہے، ٹھیک ہے نا۔ اور اسی طرح خلا سے متعلق کورٹ کے جو جج صاحبان ہوتے ہیں ان کے لیے بھی یہ ضروری ہوتا ہے یہ باقاعدہ ان اداروں کو پابند کریں کہ مرد کی طرف سے اوکے ہو کہ ٹھیک ہے بھائی میں دستبرداری کرتا ہوں اور میں اس کو ڈیورس دیتا ہوں، خلا یہ اس نے دعویٰ دائر کیا، میں اس پر عمل کرتا ہوں اور اس کو حق طلاق تفویض کرتے ہوئے اس کو فارغ کرتا ہوں، یہ عمل تو درست ہے۔ اب ہمارے ہاں کیا ہوتا ہے کہ ایک خاتون خانہ ہے، اس نے جا کر اپنا مقدمہ دائر کیا اور جج صاحبان نے ایک فارم بھیجا، پھر دوسرا بھیجا، تیسرا بھیجا، کوئی جواب نہیں ہے تو خود سے یہ آرڈر جاری کر دے کہ ڈیورس، جبکہ مرد کو پتہ ہی نہیں ہے یا اس نے سے پوچھا بھی نہیں گیا ہے، اگرچہ لیٹر جاری کیا اس تک تو نہیں پہنچے۔ اللہ کریم نے مرد کو اختیار دیا ہے، خاتون خانہ کو یہ سہولت عطا کی ہے، بالفرض وہ تعلق قائم کرنے کی صلاحیت نہیں رکھتا، نہ نفقہ پورا نہیں کرتا ہے، تو عدالت میں اپنا مقدمہ دائر کر اس کے بعد جج صاحبان کے لیے ضروری ہے کہ وہ اس بندے کے لیے پابند کریں لوگوں کو، ان اداروں کو پابند، یہ محکمے کس لیے ہوتے ہیں، پابند کریں کہ یہ عمل درآمد کروائیں تاکہ دونوں کی زندگی بچائی جا سکے۔ اب ہوتا کیا ہے، عمومی مسائل یہی ہوتے ہیں۔ میرے پاس بھی ایک مسئلہ ہے کہ خاتون خانہ وہ کہہ رہے کہ میں نے کورٹ میں جا کر کے اپنا مسئلہ بتایا، 2 چھوٹے چھوٹے بچے ہیں، اب میں ڈیورس چاہتی ہوں، شوہر دینے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اب جج صاحب نے مجھے کلیئر کر دیا ہے، میں نے کہا کیا شوہر نے آپ کو کہا ہے؟ کہا نہیں شوہر نے تو نہیں کہا ہے۔ تو میں نے کہا جب شوہر نے نہیں کہا ہے تو پھر آپ کی ڈیورس کس طرح سے واقع ہو جائے گی؟ ہم نے قرآن کریم فرقان حمید کو دیکھنا ہے اور احادیث رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو۔ اچھا حضرت، نکاح جو ہے یہ میاں بیوی کا آپس میں رہنے کا، یہ سمجھ لیجیے ایک مہر ہے، اسٹیمپ ہے،
تو کیا طلاق ہی ہے کہ جس سے نکاح ٹوٹتا ہے، مینس کہ جدائی ہوتی ہے، یا اس کے علاوہ بھی کچھ ہے جس سے نکاح ٹوٹ جاتا ہے؟ لیکن نکاح کیا اس کا مقصد یہ نہیں کہ اگر طلاق دے دی گئی تو ہی نکاح ٹوٹے گا، اچھا، کہ اور بھی ہیں۔ مثال کے طور پر شوہر کا انتقال ہو گیا، نکاح ختم ہو گیا، جی جی، اب 4 ماہ 10 دن یہ عدت کے پورے کرے گی اور اس کے بعد چاہے تو کر کسی اور سکتی سے ہیں، جی، نکاح کر سکتی ہے۔ اللہ نہ کرے کسی خاتون خانہ ہے، ان کے شوہر نے کفر بقا یا کفر میں چلے گئے تو مرتد ہو گئے، دین اسلام سے چلے گئے، تو اس صورت میں بھی ان کا نکاح ٹوٹ جاتا ہے۔ اچھا، مطلب کہ اگر حیات ہے وہ ہاں، اور وہ کفر ہو گیا، کفر کر لیا اس اسلام نے، کو چھوڑ کر یہ باؤنڈری بنا دی گئی ہے نا کہ بھئی دین اسلام یہ ایک باؤنڈری ہے، اس کے اندر ہی آپ نے رہنا ہے۔ اس سرکل سے اگر باہر جائیں گے، دین اسلام کو پامال کریں گے، اسلامی شعار کے بارے میں معاملات کریں گے، اگر حکم کفر علماء نے بتایا کہ واقعی اس کے اوپر حکم کفر لگ رہا ہے تو صاف ظاہر پھر یہی حکم شرع ہوگا کہ اس کی زوج ہے، اس کے نکاح سے جا چکا۔ اگر وہ توبہ کرتا ہے، اب دوبارہ نئے سرے سے تجدید ایمان بھی ہوگا، تجدید نکاح بھی ہوگا۔ اچھا، اور اگر یہی عمل وائف کریں تو وہی؟ نکاح سے چلی جائے۔ اچھا، تو ہمیں اس سے بہت بچنا چاہیے۔ اچھا، اگر یہ تو کفریہ کلمات ہو گئے، لیکن اگر ایک شوہر ہے وہ وائف کو مارتا بھی ہے، مارنا بھی تو گناہ ہے نا حضرت، فالتو میں مارتا بھی ہے، سزا بھی دیتا ہے، برا بھلا بھی کہتا ہے، ماں باپ کی گالیاں بھی دیتا ہے فالتو میں، ایسے شخص کے بارے میں آپ کیا فرمائیں گے؟ ذرا بتائیں نا ہمارے ایسا ناظرین کو۔ شخص کو جاہل کہا جاتا ہے، اجہل مرکب جس کو کہتے ہیں، جو ہلاک کے بھی آگے، تو ایسا شخص اجہل مرکب ہے جو اس صنف نازک پر یہ ظلم و ستم کرتا ہے اور اس بزدلی کو در حقیقت جو بزدلی اس کو بہادری تصور کرتا ہے۔ تو ایسے شخص کو چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا خوف اپنے دل کے اندر بٹھائے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی ایک حدیث ہے جس کا مفہوم ہے کہ اے لوگوں، ان خواتین کے متعلق تم سے پوچھا جائے گا، ان کے حقوق سے متعلق تم اللہ سے ڈرتے رہو، اور اللہ نے تمہیں ایک مخصوص وقت عطا کیا ہے، اس مخصوص وقت میں ان سے نفع اٹھاتے رہو۔ اور فرمایا کہ یہ عورت جو ہے نا پسلی سے پیدا ہوئی ہے نا، تو اوپر جو پسلی ہے ٹیڑھے کی مشابہت دی گئی ہے، اور فرمایا اس کو سیدھا کرنا چاہو گے تو سیدھا اس کا کرنا ہے، اس کو توڑنا ہے، اور توڑنا ڈیورس کی صورت میں ہے۔ ہم سن چکے اللہ تبارک و تعالیٰ کو حلال کاموں میں سب سے ناپسندیدہ عمل یہی ہے۔ تو وہ فرد جو اپنی زوجہ کو اس طرح کا ظلم کرتا ہے، ایون کہ ہاتھ اٹھاتا ہے، لیکن قرآن کریم فرقان حمید میں نا پورا کا پورا اللہ تبارک و تعالیٰ نے زندگی گزارنے کا طریقہ بتایا ہے۔ فَعِذُوهُنَّ وَاهْجُرُوهُنَّ فِي الْمَضَاجِعِ فَإِنْ أَطَعْنَكُمْ فَلَا تَبْغُوا عَلَيْهِنَّ سَبِيلًا، اگر وہ تمہاری اطاعت اور فرما برداری پر آ جائے اور عفو درگزر کی طالب ہو اور معافی چاہ رہی ہو، کوئی غلطی ہو گئی، مسٹیک ہو گئی، اب مرد کو چاہیے کہ بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہو معافی دے تاکہ اچھے انداز سے زندگی گزارنے میں کامیاب ہو جائے۔ ظلم و ستم کرنے کی اس کو اجازت نہیں ہے، اسلام نے بالکل اجازت نہیں دی، لیکن ایک وہ ہم طریقہ کار حاکم، کیا گیا ہے حکمت عملی کے تحت، بستر الگ کر لو، ذرا تلخ لہجے میں بات کرو تاکہ یہ جو دوریاں یہ ختم، مقصد یہی ہے۔ یہ نہیں ہے کہ قرآن کریم میں جو فرمایا گیا تو اس کا مقصد یہ نہیں کہ آپ ڈنڈا لو اور شروع ہو جاؤ، اس پر ظلم و ستم شروع کرو، ماں باپ کے تانے دو، یہ عمل درست نہیں ہے۔ بگاڑ کا سبب یہی پیدا ہوتا ہے، ماں باپ نے اپنے جگر کا ٹکڑا، اپنی اولاد، اپنی بیٹی عطا کر دی، دے دی، تو اب اس کو چاہیے اس سے نفع حاصل کرے جو شریعت مطالعہ نے ہمیں حکم ارشاد کرا۔ اچھا حضرت، طلاق ہی کی بات ایک سوال اور ذہن میں آ گیا آج کی طلاق کے حوالے سے، آخری سوال ہے، میں چاہوں گا اس کو بھی کلیئر کر دیں ہم، کہ طلاق جیسے کہ شوہر دیتے ہیں، بیوی سامنے ہو، اگر بیوی موجود نہیں، کسی کے ذریعے پیغام پہنچا دیا، بھائی کے ذریعے، والدہ کے ذریعے، کسی کے بھی ذریعے، یا کال پہ پہنچا دیا یا کسی کے ذریعے، تو کیا طلاق واقع ہو جائے گی؟ یہ ایک بہت اہم مسئلہ ہے، سامعین بھی اس پر غور کریں، ناظرین و حاضرین، کہ کسی شخص نے اپنی زوجہ کو طلاق دی، اب زوجہ موجود نہیں ہے، کوئی اور بھی موجود نہیں ہے، یہ خود اکیلا ہے، شور و غل نہیں ہے، اس کے اپنے قانون نے سن لیا، شور و غل ہے، اس کو پتہ ہے شور و غل نہیں ہوتا تو میں آواز سن لیتا، اتنی آواز میں اس نے طلاق کے الفاظ استعمال کیے، یا اس نے تحریر کر کے طلاق کا پیپر بھجوائے، یا اس نے تحریر نہیں کیا، تحریر کسی اور نے کیا، اس نے انگوٹھا لگایا، اس نے سگنیچر کر دیے، تو اس صورت میں وہ خاتون خانہ تک چیز پہنچی یا نہیں پہنچی، طلاق واقع ہو جائے گی۔ مطلب کوئی سن نہیں رہا پھر بھی ہو جائے گی؟ طلاق واقع ہو جائے، چاہے کوئی گواہ نہیں ہے، چاہے اس نے طلاق دی ہے، خاتون کہتی اس نے طلاق دی ہے اور شوہر منکر ہو رہا ہے، اب حکم شرع یہ ہے خاتون اس سے دور رہے،
ताल्लुक़ कायम करने के हवाले से अपने आप को बचाए और इसको अल्लाह का डर और खौफ याद दिलाती रहे कि तुमने मुझे तलाक दे दी है, अब ताल्लुक़ कायम करेगा, मियाँ बीवी वाला रिश्ता कायम करेगा, जो औलाद पैदा होगी उस औलाद से खैर की तवक्को भी नहीं रखी जा सकती। तो इसको डराती रहे, लेकिन अगर इसकी नहीं चलती है ये मजबूर है, जो मजबूर है वो माजूर है, शरीयत ने उसको रियायत अता की है। ये शख्स गुनाहगार है, ये अमल कर चुका है फिर भी ज़बरदस्ती उसके साथ रह रहा है, फिर भी मियाँ बीवी वाला ताल्लुक़ कायम कर रहा है, तो इसको अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर डरते रहना चाहिए और अपने इस अमल से बाहर आ जाना चाहिए। बहुत अहम मसला है जी। ख़ानदानों के अंदर ये मसाइल मामला हो चुके, अब ज़ौजा को डरा धमका करके या माँ बाप के हवाले से कोई बात बता करके खामोश ज़िंदगी गुजार रहे हैं। याद रखें हामिद भाई, ऐसे ज़ौजैन जो तलाक दे चुके, दारुल इफ्ता से मसला भी नहीं पूछा, शरई रहनुमाई भी नहीं ली, खुद से जहन से ये तासुर कायम कर लिया कि नहीं हमारी तलाक नहीं हुई और मियाँ बीवी वाला रिश्ता कायम करके रह रही है, खालिस ज़िना है, अल्लाह और ये गुनाह है, गुनाह कबीरा, बड़ा गुनाह है। और ऐसी औलाद से वफा की तवक्को करना ये भी गलती ही। ज़ाहिर है हराम औलाद भी आगे हराम ही होगी। अच्छा हज़रत, ये बहुत आम हो चुका है, हमारे नाज़रीन को क्या मशवरा देंगे, क्या ऐसा करना चाहिए कि इन चीज़ों से हम दूरी इख्तियार करें, दूर रहें, बचे रहें, महफूज रहें, अच्छी ज़िंदगी गुजारें, क्या फरमाएंगे? देखिए इंसान, जैसे मैंने गुज़श्ता प्रोग्राम में अर्ज़ किया था कि इंसान खता का पुतला है ना। अब आज हम में से हर एक शख्स ये चाहता है कि यार मुझे सामने वाला बंदा परफेक्ट चाहिए, सामने वाला परफेक्ट होगा, सामने वाला के सारे मामला दुरुस्त होंगे तो फिर दुरुस्त है। देखिए ज़िंदगी ऐसे बसर नहीं होती जहाँ सामने वाला हमारी कुछ मिस्टेक्स को इग्नोर करता है, दरगुजर कर देता है, मुआफ़ कर देता है, तो हमें भी कुछ ना कुछ उसकी बात रखना होगी। हम उसकी बात रखेंगे तो फिर हमारी ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। अगर हम उसकी बात नहीं रखेंगे, छोटी छोटी बातों पर नुक्ताचीनी करते रहेंगे, छोटी छोटी बातों पर एतराज़ करेंगे, माँ बाप के घर गई तो इतने दिन क्यों लगाए, उससे बात क्यों की, इससे बात क्यों की, इस तरह फिर बिगाड़ पैदा होता चला जाता है। बात वही आ जाती है कि शादी निकाह करने से पहले इसको इसके बारे में इल्म हासिल करना था कि यार मेरी ज़ौजा के मेरे साथ क्या हुकूक हैं। अब मेरी ज़ौजा भी आ रही है, सेपरेट कंबाइंड फैमिली रहती है, माँ बाप के हुकूक का भी ख्याल करना है, ज़ौजा साथ मेरी ज़िम्मेदारी है, इसके मामला को भी मैंने मेंटेन करके चलना है। तो शादी से पहले इन उलूम को इसने हासिल करना था, अब इसने हासिल किया नहीं है, जिसकी वजह से अब बिगाड़ पैदा हो रहा है। तो अब इसको यही सोचना है कि जब मुझसे गलत होती हैं, मुझसे गलतियां होती हैं, तो सामने वाली तरफ नज़र कर देती है, इग्नोर कर देती है, तो मुझे भी यही अमल इख्तियार करना है। तो जब हम सब पे नज़र करते रहेंगे, एक दूसरे की गलती को इग्नोर करते रहेंगे, ज़िंदगी अच्छी गुजरेगी। अच्छा हज़रत, एक शौहर है वो जानता है कि बाहर का माहौल अच्छा नहीं है, लेकिन वाइफ की तरफ से ज़िद रहती कि मुझे बाहर लेकर जाओ, फ़लाँ जगह लेकर जाएं, फ़लाँ जगह लेकर जाएं, वो शौहर नहीं लेकर जाता, इससे भी आपस में इख्तलाफ पैदा होते, तो इसमें किसका कसूर है, क्या फरमाएंगे आप? देखिए ये बालूकात इस तरह की चीज़ होनी चाहिए, इसमें कोई शर्म का बात नहीं है। एक तरीक़ाकार के मुताबिक पर्दे की सूरत में अपने आप को सेपरेट करते हुए अगर खातून खाना इस तरह कोई फरमाइश करती है तो मैं ये समझता हूँ कि इस मर्द को चाहिए कि इस ख्वाहिश को एक्सेप्ट, शरीयत में इजाज़त है। बिल्कुल। लेकिन जो अगर गैर शरई मामला हो, सामने पार्टी कुछ इस तरह के प्रोग्राम ही कुछ इस तरह का अजीबोगरीब फंक्शन है, पर्दगी हो तो इससे फिर बचना है। नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की सीरत में हमें ये मिलता है कि आपने हमें ये बताया है कि ये ख़वातीन कांच की तरह होती है ना, कांच की मानिंद होती हैं, इनको ठेस पहुंच जाती है। तो अगर ऐसी मखलूक महफिल में लेकर जाते हैं या फहाशी हो जानी अजीबोगरीब सिस्टम है, तो साफ तेरे ना चाहते उनके दिलों को पर इसका असर होगा, तो इससे तो बचना है। लेकिन गैर शरई नहीं है, कोई मसाइल नहीं है, तो यहाँ पर ले जाने में कोई शर्म, मैं ये समझता हूँ कि आर नहीं है। दूसरी आखिरी बात ये अर्ज करूंगा कि बाज़ औक़ात एक शख्स है जिसने अपनी ज़ौजा को 3 तलाक एक मजलिस में दे दिया, सारी ज़िंदगी इमाम आज़म को फॉलो करता रहा, लेकिन जब तलाक हुई फिर दर्द उठा, फिर परेशान हुआ, इसके पास इन्होंने का तलाक वाक़ होगी, इन्होंने का तलाक वाक़ होगी, अब इमाम आज़म को छोड़कर किसी और इमाम की या गैर मुक़ल्लिद की तरफ जा रहे हैं, तो ये अमल दुरुस्त नहीं है, ये शरीयत की पैरवी नहीं है, बल्कि ये नफ्स की पैरवी है। इसको चाहिए अपने इस अमल से बचे, सारी ज़िंदगी जिस फ़िक़्ह को, जिस इमाम को फॉलो करता रहा है, अब भी उसके हुक्म को एक्सेप्ट करे और जो उन्होंने हुक्म इरशाद फरमाया उसके मुताबिक अमल करे।